अस्सलाम वालेकुम। आपको दोस्त नदीम खिलजी फिर हाजिर हुआ एक नए व्लॉग के साथ। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है ना, आज वो ज़रा डिफरेंट है। आपको पता है कि औरत मार्च की आमद है हर जगह सोशल मीडिया पर, और जो हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया है वहाँ यही डिस्कस हो रहा है कि औरत मार्च, इसी पे बात की जा रही है, औरत के ऊपर बात की जा रही है। और जो हुकूमती ऐवान है वहाँ भी औरत के ऊपर डिस्कस किया जा रहा है। कोई वज़ीर कहता है कि जो औरत मार्च नहीं होनी चाहिए, एक दूसरा वज़ीर कहता है कि औरत मार्च होगी, कोई कहता है इसका नाम चेंज कर दो, इसका हिजाब डे रख दो औरत मार्च की बजाय, वुमेन डे की बजाय। तो ये डिफरेंट्स जो है ना ओपिनियंस लोगों की आ रही हैं, हर तरफ पे चर्चा है। तो आज हमने सोचा क्यों ना इसी पर थोड़ी सी बात कर ली जाए। अब देखें इसका नाम चेंज होगा नहीं होगा, औरत मार्च होगी नहीं होगी, कैसी होगी, कहाँ होगी, इस पे हम चले नहीं जाते। लेकिन आज तक जितनी भी औरत मार्च हुई हैं, 2, 3, 4 जितनी भी पाकिस्तान के अंदर हुई हैं, तो हम देखते हैं कि उनके जो पहले जो स्लोगन्स थे, उनके जो नारे थे वो कौन से थे। आज मैंने आप लोगों को बताना है 10 घटिया तरीन, बेहुदा तरीन, शर्मनाक तरीन, वल्गर किस्म के जो है ना 10 उनके मैंने नारे या स्लोगन्स मैंने आपको बताने हैं। उसके बाद आपने खुद ही अंदाज़ा लगा लेना है कि आया कि इस औरत मार्च का मकसद क्या है। अब सबसे पहला नारा देखें, तुम्हारे बाप की सड़क नहीं, ये तुम्हारे बाप की सड़क नहीं। आप देखें इसका क्या मतलब है यार, मतलब बड़ा कोई अजीब सा है। क्या मतलब सड़क नहीं, ये कोई है ना कोई अजीब सी बात, मतलब इस पर मैं क्या बात करूँ। जब अल्लाह ताला ने एक मियाँ बीवी का रिश्ता बना दिया, उनका एक जायज़ हलाल रिश्ता अल्लाह ताला ने बनाया है, जो एक फितरती, एक इस्लामी, इखलाकी, हर लिहाज से बिल्कुल परफेक्ट है। तो मतलब ये बात कहने की उनको क्या लोग बताइए, किस किस्म के ये लोग। अच्छा अब आप दूसरा चेक करें, तुम करो तो स्टड, मैं करूँ तो स्लट। मतलब क्या है? अच्छा अब ये स्लट होता है, इसको कहते हैं रंडी को कहते हैं, रंडी को, जो एक तवायफ होती है उसको कहते हैं। अब देखें ये औरत कह रही है कि तुम करो तो तुम स्टड हो। मतलब जो स्टड होता है खूबसूरती के नाम है, मर्दानगी की अलामत है, जो हीरो हो, तुम अपने आप को हीरो समझो, और अगर मैं करूँ तो मैं रंडी हूँ। मतलब देखिए कितनी वल्गर किस्म की ये बात है। और वो क्या चाहती है, माना कि मर्द भी ठीक नहीं है, मर्द भी गलत है, लेकिन इसका मतलब ये ना, अब देखिए औरत की क्या मांग रही है, वो क्या चाहती है इस जो है ना इस अपने स्लोगन के अंदर। अच्छा अब आप तीसरा देखें, ये वाला देखें, मैं लॉलीपॉप नहीं औरत हूँ। अब आप देखें कि मैं लॉलीपॉप नहीं हूँ, मैं औरत हूँ। इसका क्या मतलब है? बच्चे जो आपको पता है जो लॉलीपॉप खाते हैं, वो जो चूसते हैं, मतलब ये किस किस्म की जो है ना, मतलब क्या कहे इसको। अच्छा अब ये वाला देखें, मेरी गार में तलवार मत डालो। यार कोई अजीब बात है। वो लगता है पता नहीं वो किस चीज़ से वो इम्प्रेस हुए हैं। कोई लगता है कोई मज़ाहिया बंदा कोई बैठे हैं, कोई फ़न के लिए बैठे हैं, या इनके मकासद क्या हैं। देखिए कितना मेरी गार में तलवार मत डालो। अच्छा ये देखिए, औरत बच्चा पैदा करने की मशीन है। अब बंदा इस पे क्या उनको कहे। देखो ये तो इंसान की तख्लीक का मकसद ही है कि अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, वो नस्ल बढ़ेगी और वो आगे अल्लाह ताला की इबादत करेगी, अल्लाह ताला का जिक्र करेगी। अच्छा कोई ऐसी औरत है जो माँ बनना नहीं चाहती, उसको औलाद नहीं चाहिए, तो पता नहीं इनका क्या मकसद है, ये कौन सी उधर चलना चाहते हैं। कोई यूरोप के, कोई मगरब के कल्चर को फॉलो करना चाहते हैं कि हमें शायद कोई बच्चा ही ना हो, 1 हो या 2 हो। खैर आगे चलते हैं। अब ये वाला देखें, मेरी बहन जो भी पहने, आपसे किसने राय मांगी। अब मेरे भाई, अगर आपने किसी बेगैरत भाई को देखना है ना, तो इस भाई को देख लो यार। इतना एक बगैरती भी कोई हद होती है। मतलब ये कोई बात है कहने वाली कि मेरी बहन कुछ भी पहने, आप कौन हो कहने वाले। अब बंदा क्या कहे इसको। आप इसको देख लें, नो बच्चा दानी, नो ओपिनियन। बस मुझे नहीं चाहिए, ये बच्चा दानी तो हो ही ना, कि मैं क्या करूं फिर। कहते मैं माँ ना बनूं, बस वैसे ही रहूं। अब इसकी सोच चेक कर ले, अब इतनी क्या चाहती है। हाँ इसको चेक करें, मेरी यूट्रस मेरी मर्जी। और यार मेरा जिस्म मेरी मर्जी तो सुना था। अब मैं इसको क्या कहूँ। मतलब आपने ये तो सुना था कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, अब ये नई मेमजादी आ गई है, वो कहती है कि मेरी यूट्रस मेरी मर्जी। मतलब ये क्या चाहते हैं यार, आखिर कहाँ से आते हैं ऐसे लोग। अच्छा अब ये चेक करें, माई बॉडी इज़ नॉट योर बैटल ग्राउंड।
مطلب میرا جو جسم ہے کوئی آپ کو جنگ کا میدان نہیں ہے کہ آپ جو چاہے چلاؤ، تلواریں خنجر، یہ مطلب کیا عجیب بھائی، یقین کریں بڑی عجیب لگ رہا ہے مجھے۔ اچھا یہ والا تو آپ نے یہ تو آپ نے کئی بار ہی دیکھا ہوگا، سنا ہوگا، لو بیٹھ گئی صحیح سے، یار اخیر ولگیرٹی اس میں، یار بندہ اس کو کیا کہے اتنا، مطلب کوئی مطلب اس کا کیا بےہودہ ترین اگر کوئی بندہ اس کو کہے نا کہ گھٹیا ترین اگر بندہ کہے کہ سوچ یا پھر جو اگر نعرہ ہے یا سلوگن ہے یا پوسٹر ہے تو یہ ہے۔ اچھا یہ آخری والا اور دیکھ لیں، یہ والا، اس پر میں بولنا بھی مجھے شرم آ رہی ہے کہ اس میں یہ کیا لکھا ہوا ہے کہ مطلب میں اس کو کیا کہوں بندہ سے، کیسے اس کو بندہ بیان کرے کہ یہ ایک حالت ہے۔ بہرحال یہ آپ کے سامنے، اس وقت میں کیا گفتگو کروں، آپ پڑھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں۔ اچھا ان سلوگنز کے علاوہ، ان پوسٹرز کے علاوہ آپ نے اور بھی بہت سے سلوگن سنے ہوں گے جو انہوں نے نعرے لگائے ہیں کہ ہمیں اپنے باپ سے آزادی چاہیے، اپنے بھائی سے آزادی چاہیے، ہمیں اسلام سے آزادی چاہیے۔ تو دیکھیں ان کی تو لمٹ ہی کراس ہو گیا۔ خیر تو دوستو یہ صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ اچھا سب سے پہلے تو ایک چیز مائنڈ میں رکھ لے، یہ جتنی بھی عورتیں سامنے آئی ہوئی ہیں، یہ مارچ کر رہی ہیں، ان میں ایک عورت بھی ایسی نہیں ہے جو مظلوم ہو، جو واقعی مظلومیت کا شکار ہو۔ ان میں جتنی بھی عورتیں ہیں یہ سب آزاد خیال ہے، بالکل آزاد خیال۔ شاید کوئی زیادہ تر وہ باہر سے پڑھی ہوئی ہیں یا بہت سے اچھے ادارے سے پڑھی ہوئی ہیں، کالج یونیورسٹی میں اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم انہوں نے حاصل کی ہوئی ہے۔ تو ان کا ایک ہی مقصد ہے جو بالکل سامنے نظر آ رہا ہے ہر انسان کو، جو ایک جاہل سے جاہل، جو ان پڑھ سے ان پڑھ ترین بھی کوئی انسان ہوگا نا، جس کو کسی چیز کا پتہ بھی نہیں ہے، وہ بھی کہے گا کہ ہاں یار یہ نعرے جو ان کا مقصد صرف کیا ہے، ایک فحاشی کو پروموٹ کرنا ہے، ایک ایسے کلچر کو پروموٹ کرنا ہے جس کے اندر ہر قسم کی آزادی ہے۔ اب آپ یہ دیکھ لیں، اب یہ عورت مارچ آ گیا ہے، ابھی تقریباً 15-20 دن، ایک ماہ باقی ہے۔ اب لوگوں نے ایک ماہ پہلے سے اس کو ڈسکس کرنا شروع کر دیا، ایک ماہ پھر بعد میں اس کو ڈسکس کیا جائے گا، مطلب اس کو مسلسل 2-3 ماہ اس ٹاپک کو مسلسل ڈسکس کیا جائے گا، گھمایا جائے گا پورے سوشل میڈیا کے اوپر، مین اسٹریم میڈیا کے اوپر۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ کتنا لوگ اس کو ڈسکس کریں گے، اور ہمارے اندر چاہتے نہ چاہتے وہ ایک چیز آتی جائے گی کہ یہ چیزیں کامن ہیں، یہ ان چیزوں سے کچھ نہیں ہوتا۔ تو ان کا مقصد بھی یہی ہے، صرف اور صرف ایک بے حیا کلچر کو پروموٹ کرنا، اور ان کا کسی جو ہے نا، ان کا کسی عورت کے حقوق سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں، اور نہ اس عورت مارچ سے کچھ ہونا ہے۔ بہرحال میں سمجھتا ہوں اسلام نے ایک عورت کو جتنی آزادی دی ہے، جتنے حقوق دیے ہیں، جتنا تحفظ دیا ہے، دنیا میں کوئی چیز، کوئی معاشرہ، کوئی نہیں دے سکتا۔ آخری بات، یہ ایسی چیزیں یا ایسے کام صرف وہی لوگ کر سکتے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے مننا نہیں ہے، بس یہی ہماری جنت ہے، ادھر ہی ہم رہے، آزادی سے رہے، من مرضی سے رہے، آگے ہم نے کوئی جواب نہیں دینا۔ خیر یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ کس قسم کا ماحول جو ہے نا ہمارے اندر، پاکستان کے اندر، ایک اسلامی کنٹری کے اندر پنپ رہا ہے۔ تو مقصد صرف یہی تھا۔ امید آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں، دوستوں سے شیئر کرنا مت بھولیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔